बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप जानते हैं कि मैंने एक वीडियो कल रिकॉर्ड की थी और उसका पार्ट 1 परसों रिकॉर्ड किया था, पार्ट 2 कल मैंने आपको रिकॉर्ड करके दिया था और उसमें मैंने बताया था कि पाकिस्तान को इस वक्त दुश्मन की किस तरह से चालें चला के तोड़ने की कोशिश की जा रही है। बिलखसूस बलूचिस्तान का जो खित्ता है उसको इस वक्त डिस्टर्ब किया जा रहा है और ये मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस और मुख्तलिफ धरनों की सूरत में पाकिस्तान को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। उस हवाले से एक अपडेट आपको देनी है जो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी ज़बरदस्त है और मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब की तरफ से और जनरल बाजवा की तरफ से दुश्मन के दांत जो हैं वो 16 दिसंबर के दिन खट्टे करना भी एक पैगाम है। उसके साथ ये आपको मैं तफसीली तौर पे बताता हूँ कि किस तरह से हमने वहाँ पे दुश्मन की सारी चालें जो हैं उनको नाकाम किया और कैसे मुमकिन बनाया है कि इतने बड़े धरने को ख़त्म किया। दूसरी बड़ी इस वक्त अपडेट आपको ये देनी है कि आज से कोई एक महीना पहले से ये कुछ मामला चल रहे थे कि स्कर्दू के ऊपर, गिलगित के ऊपर भारत जो है वो प्लान कर रहा है अटैक करने का और उस खित्ते को अपनी तहवील में लेने का। इसके ऊपर चाइना ने भी पाकिस्तान को बाज़-औक़ात वार्न किया और बताया और बड़ी सारी अपडेट्स भी दी। चाइना की बड़ी इंटेलिजेंस लेवल की रिपोर्ट्स भी जो हैं वो पाकिस्तान के पास पहुंची कि आप इसके ऊपर ध्यान दें। तो उन एक सारी सरगर्मियों को किस तरीके से पाकिस्तान इस्टेब्लिशमेंट ने और पाकिस्तान की हुकूमत ने नाकाम किया और दुश्मन को नुकसान पहुंचाते हुए ना सिर्फ वहाँ से बाहर निकाला बल्कि स्कर्दू एयरपोर्ट जो है उसको भी बड़ा ज़बरदस्त तरीके से दुनिया भर की सियाहत के लिए भी खोल दिया। और इसके अलावा भी स्कर्दू में 2 से 3 बड़े प्रोजेक्ट्स इमरान खान साहब ऐसे ऐलान कर चुके हैं कि जो मुमकिन है कि 6 से 7 माह में कंप्लीट होने के बाद ना सिर्फ पाकिस्तान का कर्जा ख़त्म करने के हवाले से इतने बड़े प्रोजेक्ट हो सकते हैं बल्कि पाकिस्तान की पूरी दुनिया के अंदर जो एक सही इमेज की नुमाइंदगी है वो भी करेंगे। ये भी आपको तफसीली तौर पे जो है वो दोनों बड़े काम जो इस वक्त हुए हैं और जिस तरीके से पाकिस्तान को अल्हम्दुलिल्लाह कुछ अच्छी इस वक्त ख़बरें भी सुनने को मिली हैं आपको बताऊंगा। तफसीली तौर में बात करने से पहले आपसे गुजारिश है, आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है आपकी और हमारी इस तरह से कम्युनिकेशन बॉन्डिंग के बने रहने का। अच्छा, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि गवादर के अंदर जो धरना जारी था, जो पिछले 22-23 रोज़ से वहाँ पे जारी था, उसके ऊपर मैंने एक बड़ा डिटेल के अंदर व्लॉग किया और मैंने उसके अंदर आपको बताया कि वहाँ पे जो लोग मौजूद हैं उनको ये नहीं मालूम कि ये इनके पसे पर्दा जो है वो मुतालबात क्या हैं और कौन से लोग उनको इस्तेमाल कर रहे हैं। वो लोग वहाँ पर मासूम हैं और उनको जो है वो मासूमियत का फ़ायदा उठाते हुए कुछ लोगों ने बाहर निकाला है और उनके हकूक़ के ऊपर बात करने के लिए, चंद एक जायज़ बातों के ऊपर, मुतालबात के ऊपर बात करने के लिए उनको इस्तेमाल करके गवादर की जो डेवलपमेंट चाइना इस वक्त पाकिस्तान के अंदर कर रहा है उसको रोकने की वजह। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसके ऊपर जितने सारे लोगों ने भी बात की, मुझ समेत सब ने ये हुकूमत को मैसेजेस दिए कि आप इसके ऊपर जो है वो ध्यान दें, वरना ये इतना बड़ा लावा बन के फटेगा कि ना सिर्फ गवादर बल्कि पूरे बलूचिस्तान को नुकसान होगा। अल्हम्दुलिल्लाह इसको बड़ा टाइमली फ्रेम किया पाकिस्तान की आर्मी ने और इमरान खान साहब ने। उन्होंने जो है वो एक कमेटी बनाई, उस कमेटी के अंदर असद उमर साहब हमारे जो वज़ीर हैं वो शामिल थे और उनके अलावा एक और वज़ीर शामिल थे। उन्होंने इस कमेटी को वज़ीर आला बलूचिस्तान अब्दुल कुद्दूस के साथ जो है वो धरने में भेजा और मुज़ाकराती टीम बना के उनसे कहा कि जाके आप मुज़ाकरात करें। अब वहाँ पर जो मौलाना हिदायतुर रहमान थे जो उस धरने को लीड कर रहे थे, उनसे मुज़ाकरात किए और बाकायदा तौर पे जो है वो वहाँ का गवादर का धरना जो है वो ख़त्म कर दिया गया। और प्लस उन्होंने बात करते हुए मीडिया से ये भी कहा कि हमने जो जितने भी मुतालबात रखे थे हुकूमत ने उसके ऊपर जो है वो हमें ये बताया है कि हम उसको कंप्लीट करेंगे, यकीन दहानी करवाई है। और इसके साथ साथ ये भी एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई कि जो अब्दुल्ला साहब थे उनका नाम 4th शेड्यूल से भी निकाल दिया गया। अच्छा, इसके साथ जो है वो दूसरी तरफ अगर हम इसके अब पस मंज़र में देखें
تو ہوا یہ ہے بیسیکلی کہ گوادر کے اندر اس طرح کی سٹرائکس کروا کے، اس طرح کی دھرنے کروا کے وہاں پہ لوگوں کو اکٹھا کر کے صرف چینی کمپنیوں کو جو ہے وہ وہاں سے بدزن کرنا پلان تھا. اور جس طریقے سے آپ کو یاد ہوگا کہ بھاشا ڈیم والے معاملے کے اوپر چینی کمپنیاں پاکستان سے چلی گئی تھی، اسی طریقے سے جو ہے وہ گوادر کے اندر ڈسٹربنس پیدا کرنا تھا. اور مقصد یہ تھا کہ پاکستان کے اندر جو گوادر کا ایک پروجیکٹ اس وقت بننے جا رہا ہے اس کو روکا جائے اور پاکستان کی سالمیت کو اور اقتصادی طور پہ اس کو کمزور کیا جائے. اور اس سارے سینیریو کو بھانپتے ہوئے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اور ایجنسیز نے بر وقت کارروائی لائی، جس پہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی آرمی اور سول گورنمنٹ جو ہے وہ مبارکباد کے مستحق بھی ہیں کہ دشمن کی اس چال کو سمجھنے کے بعد انہوں نے فوراً جو ہے وہ ایکشن لیا اور اس دھرنے کو ختم کر دیا گیا. اب دوسری طرف جو اس کا دوسرا پہلو ہے وہ اسکردو ایئرپورٹ ہے. اب آپ جانتے ہیں کہ جب لداخ کے ایریا کے اوپر چائنا کی بھارت کے ساتھ جھڑپ ہوئی، ابھی تک بھی وہاں پہ معاملات خراب ہیں، تو اس ایک جھڑپ کے بعد چائنا نے پاکستان کو مختلف رپورٹس کے تحت یہ بتایا ہے کہ بھارت یہ تیاری کر رہا ہے کہ وہ اسکردو کے علاقے کے اوپر اٹیک کرے گا، اور ابھی تک بھی یہ تھریٹس موجود ہیں. اب اس ایک تھریٹ کو دیکھتے ہوئے پاکستان کی جو سول گورنمنٹ تھی اور پاکستان کے جو ادارے تھے، خاص طور پہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور جو ایجنسیز ہیں، انہوں نے اس ایک پورے پلان کو دیکھتے ہوئے دفاعی لحاظ سے یہ سوچا کہ ہم کیوں نہ دشمن کو جو ہے وہ آج کے دن ایک بڑا سرپرائز دیں. اب 16 دسمبر والے دن ہی عمران خان صاحب کا وہاں پر جانا اور جا کے وہاں پہ بات کرنا اور ایئرپورٹ کا باقاعدہ طور پر انٹرنیشنل فلائٹس کے لیے بھی اس کو بحال کر دینا، اور پھر اس کے ساتھ یہ اعلان کرنا کہ اگر سوئٹزرلینڈ جو ہے وہ 60 سے 70 ارب ڈالر کی اپنی جو سیاحت ہے صرف اس سے پیسے کما سکتا ہے، تو اسکردو کے اندر ہم 30 سے 40 ارب ڈالر کی سیاحت جو ہے اس کو انٹرنیشنلی یہاں پہ کھینچ سکتے ہیں. اب دیکھیں جس خطے کو دشمن پلان کر رہا تھا کہ اس کے اوپر قبضہ کرنا ہے، اسی خطے کے اوپر 30-40 ارب ڈالر کی جو انکم ہے اس کو لینے کے پروجیکٹس بنائے ہیں پاکستان اسٹیبلشمنٹ نے. اس کو کہتے ہیں دشمن کے دانت کھٹے کرنا، اور جس طریقے سے دشمن سوچ رہا ہوتا ہے اس کو اسی طریقے سے وار کرنا، اور پھر اس کو بتانا کہ ہم بڑے محفوظ ہاتھوں میں اور ہم سو نہیں رہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ دونوں خبریں اس وقت گوادر کے اوپر بھی سارے معاملات کو کنٹرول کر لینا اور اسکردو کے حوالے سے بھی اتنی بڑی اچیومنٹ کر لینا، ایک واقعی طور پہ پاکستان کی آج کے دن بڑی زبردست ڈیولپمنٹ ہے، اور دفاعی لحاظ سے یہ پاکستان کو مضبوط کرنے کے حوالے سے بڑی زبردست ایک رپورٹ اور ایکشن لیا گیا ہے پاکستان کی سول اور جو آرمی عسکری قیادت ہے اس کی طرف سے. اس الحمدللہ آج کے دن بڑی اس ڈیولپمنٹ اور خبر کے ساتھ ابھی آپ سے اجازت چاہیں گے. انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی. جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.